फैसलाबाद की अहम शाहराहों की स्ट्रीट लाइट्स खराब रहना मामूल बन गया। सरगोदा रोड की स्ट्रीट लाइट्स का मसला हल ना हो सका। एक तरफ मुरम्मती काम तो दूसरी तरफ स्ट्रीट लाइट्स खराब। सड़क पर अंधेरा होने से शहरियों को मसाइल का सामना करना पड़ रहा है। शहरियों को मसाइल का सामना है। फैसलाबाद की अहम शाहराहों की स्ट्रीट लाइट्स खराब रहना मामूल। सरगोदा रोड की स्ट्रीट लाइट्स का मसला हल ना हो सका। तफसीलात जान लेंगे अरसलान दुरानी से। अरसलान, बताइए। बिल्कुल, शहर फैसलाबाद की जो अहम शाहराएं हैं उनकी स्ट्रीट लाइट्स का मसला था हल नहीं हो सके। सिर्फ मौजूद सरगोदा रोड पर जिसकी स्ट्रीट लाइट्स रात से खराब है और कहीं पर तो पोल लगे दिखाई दे रहे हैं लेकिन उन पर स्ट्रीट लाइट्स नहीं है। दूसरी जानिब रोड पर क्योंकि मरम्मती काम भी हो रहा है तो इस वजह से शहरियों को मुश्किलात का सामना ज़्यादा करना पड़ रहा है। रोड पर अंधेरा छा छुप जाता है जैसे ही रात होती है और शाम ढलती है, उसके बाद से यही सूरत हाल होती है। शहरी को मसाइल का सामना करना पड़ता है। लेकिन सोने पर सुहागा ये है अभी यहाँ पर मुतद्दिद जो मैन होल उनके ढक्कन भी गायब हैं, तो रात के वक्त स्ट्रीट लाइट्स का ना होना, फिर मेन होल के ढक्कन जो है वो भी गायब होना, तो शहरियों को बहुत से मसाइल का सामना करना पड़ता है। हादसा जो है वो रूनुमा हो सकते हैं। मजीद इस हवाले से शहरी क्या कहते हैं मेरे साथ मौजूद है, उनसे बात करते हैं कि क्या कहना चाहेंगे। आप बताएं जी, ये स्ट्रीट लाइट्स खराब है, सरगोदा रोड मेन रोड है, क्या कहना चाहेंगे। ये लाइटों का निज़ाम आपके सामने है। ये हम फैसलाबाद और सरगोदा रोड के मेन रोड पे खड़े हैं और इस पे ही लाइटें का निज़ाम बहुत ख़राब है। लाइटें बिल्कुल नहीं है, हालांकि ये मेन डिस्ट्रिक्ट है सरगोदा, उसका मेन रोड है, तो लाइटों का निज़ाम दुरुस्त होना चाहिए। बिल्कुल, लाइटें जो हैं वो यहाँ पर लगाई जानी चाहिए और जो लगी हुई उनको ठीक करवाना चाहिए। और भी शहरी मुद्दों से बात करते हैं। आप बताएं जी, स्ट्रीट लाइट्स खराब हैं, ये मेन सरगोदा रोड है, जगह जगह पर जो है वो क्योंकि मरम्मती काम भी हो रहा है तो रात के वक्त सफ़र करना मुश्किल होता होगा, क्या कहना चाहेंगे। जी सर, अस्सलाम वालेकुम सर। सबसे पहले ये इतना खूबसूरत रोड है, ठीक सरगोदा रोड, मेन ट्रैफिक चलती है और लाइटों का कोई सिस्टम नहीं है इधर, ठीक। और एक दो ढक्कन है जो सरगोदा रोड पर ही वो पीटीसीएल के हैं जो नहीं है काम। कल भी चोट लगी लड़कों को और आज भी एक बुजुर्ग जिसकी लत बच गई है, बहरहाल सारा मुंह छिलिया गया सर। उस तो बाद लाइटिंग का बहुत मसला आ रहा है। सरगोदा रोड मेन रोड है, ठीक हो गया सर। हाँ, उस बाद वहाँ मसला जो है ये हल होना चाहिए। यहाँ पर सरगोदा रोड की जो स्ट्रीट लाइट्स है वो ख़राब है, ताहम जो मैन होल है खुले मुख्तलिफ महकमों के जिसमें वासा भी है और पीटीसीएल भी है, तो इसकी वजह से भी हादसा रूनमा होते हैं। जैसे कि अभी शहरी भी बता रहे थे कि हादसा जो है वो रूनमा होते रहते हैं। शहरियों को बार बार ये दरखास्तें भी दी गई हैं मुतलका महकमों को, लेकिन म्यूनसिपल कॉर्पोरेशन की जानिब से ताहाल कोई भी एक्शन नहीं लिया गया और सरगोदा रोड की जो स्ट्रीट लाइट्स हैं उनको ठीक करने के हवाले से कोई इकदाम नहीं किया गया। तो हम जो जैसे ही रात और शाम के बाद से सूरत हाल यही होती है सरगोदा रोड पर के मुख्तलिफ जगहों पर अंधेरे में डूब चुका होता है और शहरियों को मसाइल का सामना करना पड़ता है। इनका यही मुतालबा है कि जल्द से जल्द इकदाम करके सरगोदा रोड की स्ट्रीट लाइट्स है उनको ठीक करवाया जाए। जी, बहुत शुक्रिया आपका अरसलान। फेस्को के नए दफातर में मुंतकिल सार्फिन के लिए अहम खबर। नए सार्फिन का रिकॉर्ड ऑनलाइन कर दिया गया। सब डिवीजन और डिवीजन दफातर को एक साथ के ऑनलाइन कोड फ्राहम कर दिए गए। इसी हवाले से मजीद जानते हैं अवैस अली से। अवैस, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, फेस्को के नए दफातर में मुंतकिल होने वाले आज सार्फिन के हवाले से अहम खबर है। फेस्को हेडक्वार्टर की जानिब से नए बनने वाले सब डिवीज़न और डिवीज़न दफातर को ऑनलाइन कोड फराहम कर दिए गए हैं, जिस पर सार्फिन के ऑनलाइन एक साथ जो है वो सहूलत भी बहाल कर दी गई है। सार्फिन जो नए दफातर में मुंतकिल हुए थे उनको अपने मसाइल के हल के लिए मुश्किलात का सामना था और इसके साथ साथ बिजली के बिलों की एक साथ करवाने के लिए जो है वो सार्फिन को दुश्वारी हो रही थी और अब जो है वो फेस्को हेडक्वार्टर की जानिब से नए डिवीज़न और सब डिवीज़न दफातर को एसडी और एक्सचेंज को ऑनलाइन कोड फ्राहम कर दिए हैं, जिस पर जो है वो फेस्को अफसरान सार्फिन की जो एक साथ हैं वो करवा सकेंगे और इसके साथ साथ 2 माह से ज़ायद और बार बार बिजली के बिलों की एक साथ करवाने वाले जो सार्फिन हैं उनकी एक साथ की सहूलत जो है वो फ्राहम नहीं की जाएगी और दरखास्तें ऑनलाइन भी सार्फिन जो है वो दे सकते हैं नए करेक्शंस के इजरा के लिए और इसके साथ साथ जो दीगर मसाइल हैं उनकी वैसे भी हमें तफसीलात से आगाह कर रहे थे, आपका शुक्रिया। महकमा कोऑपरेटिव हुकाम की महकमाना उमूर में अदम तवज्जो, ज़राई, इंडस्ट्रियल, हाउसिंग कोऑपरेटिव सोसाइटी और दीगर उमूर अल्तवा का शिकार। फैसलाबाद में 280 गैर फाल इंडस्ट्रियल हाउसिंग सोसाइटीज डी रजिस्टर्ड ना की जा सकी। तफसीलात जानेंगे इमरान असलम से। इमरान, बताइए। बिल्कुल, महकमा कोऑपरेटिव डिपार्टमेंट की अदम तवज्जो के बायस से फैसलाबाद महकमा कोऑपरेटिव डिपार्टमेंट में नॉन परफॉर्मिंग लोन रिकवरी भी सुस्त रवि का शिकार है। इसके साथ साथ सिटीजन पोर्टल में जो शहरियों की जानब से दरख्वास्तें दायर हैं वो भी ताहाल निपटाई ना जा सकी। इसके साथ साथ कोऑपरेटिव इंडस्ट्रियल सोसाइटी और इसी तरह ज़राई सोसाइटी जो डी रजिस्टर्ड हैं
ان کو تاحال جو ہے وہ فعال بھی نہ کیا جا سکا. اسی طرح 280 کے قریب غیر فعال ہاؤسنگ سوسائٹیز ہیں جو انڈسٹریل ہیں ان کو ڈی رجسٹر نہ کیا جا سکا, جس کے بعد سال 2023 میں جو ان کی این پی اے ریکوری سست روی کا شکار رہی اور سال 2024 آنے کو ہے. تاحال این پی اے ریکوری اور سٹیزن پورٹلز میں دیگر جو دفتری امور ہیں وہ سست روی کا شکار ہیں. انڈسٹریل کوآپریٹنگ سوسائٹی اور اسی طرح جو ہے وہ زرعی کوآپریٹنگ سوسائٹی سے شہریوں کے جو واجب الادا رقوم ہیں وہ بھی نہ واپس دلائی جا سکی. عمران شکریہ آپ کا. چیف سیکرٹری پنجاب زاہد اختر زمان اور آئی جی پنجاب ڈاکٹر عثمان کی زیر صدارت جنرل انتخابات کے حوالے سے اہم اجلاس. چیف سیکرٹری نے 1 سے 12 فروری تک دفعہ 144 کے نفاذ کا حکم دے دیا. ڈیپٹی کمشنرز کو پولنگ اسٹیشنز کے انتظامات مکمل کرنے سمیت آر او سے یومیہ میٹنگ کرنے کی بھی ہدایت کر دی گئی. آپ کو بتا رہے اس خبر کے حوالے سے چیف سیکرٹری پنجاب زاہد اختر زمان اور آئی جی پنجاب ڈاکٹر عثمان کی زیر صدارت جنرل انتخابات کے حوالے سے اہم اجلاس. چیف سیکرٹری نے 1 سے 12 فروری تک دفعہ 144 کے نفاذ کا حکم دے دیا. ڈپٹی کمشنرز کو پولنگ اسٹیشنز کے انتظامات مکمل کرنے سمیت آر او سے یومیہ میٹنگ کرنے کی بھی ہدایت جاری کر دی گئی ہے. اس حوالے سے مزید جانتے ہیں وقاص بیگ سے. وقاص بیگ آگاہ کیجیے گا. جی بالکل, چیف سیکرٹری پنجاب زاہد اختر زمان اور آئی جی پنجاب کی زیر صدارت ایک اہم اجلاس منعقد ہوا ہے جس میں پنجاب بھر سمیت فیصلہ سے کمشنر سلور سعید, ڈپٹی کمشنر عبداللہ نیر شیخ اور سی پی او کیپٹن محمد علی ضیاء نے بھی شرکت کی ہے. اس حوالے سے میں بتاتا چلوں کہ اس انتہائی اہم اجلاس میں زاہد اختر زمان کا یہ کہنا تھا کہ ٹرانسپورٹیشن پلانٹ کی ذمہ داری سے نہ صرف پورا کیا جائے بلکہ ایس او پیز کے مطابق پولنگ اسٹیشن کا وزٹ کر کے درکار انتظامات جو ہیں وہ فی الفور مکمل کیے جائیں. اس کے علاوہ اسٹاف کی تربیت کے حوالے سے ڈسکشن کی گئی جبکہ ڈپٹی کمشنرز کو ٹریننگ سینٹر کے وزٹ کرنے کا بھی حکم دیا گیا. چیف سیکرٹری پنجاب زاہد اختر زمان کا یہ کہنا تھا کہ ڈپٹی کمشنر ڈی آر اوز تمام آر اوز سے روزانہ کی بنیاد پر میٹنگ کریں اور الیکشن کے حوالے سے کسی قسم کے مسائل سے نمٹنے کے لیے پیشگی جو ہے وہ الیکشن کمیشن سے رابطہ کیا جائے. جبکہ چیف سیکرٹری نے سی سی ٹی وی کیمروں کی تنصیب کے حوالے سے بریفنگ دی اور پولنگ اسٹیشن کے تمام تر انتظامات کو ہر لحاظ سے مکمل کرنے کا حکم دیتے ہوئے 1 فروری سے 12 فروری تک دفعہ 144 کے نفاذ کا حکم دیا ہے. اس حوالے سے زاہد اختر زمان کا یہ کہنا تھا کہ نہ صرف 1 فروری سے 12 فروری تک دفعہ 144 نافذ کی جائے بلکہ ہوائی فائرنگ کرنے پر بھی دفعہ 144 کے تحت پابندی ہوگی. اجلاس میں پولیس اہلکاروں کی سیکیورٹی کے حوالے سے بھی بریفنگ لی گئی جس پر چیف سیکرٹری اور آئی جی پنجاب نے اگلے ہفتے سے ڈویژنل لیول پر آ کر انتظامات کی خود میٹنگز کرنے کے حوالے سے بھی اندیا دیا ہے. کمشنر فیصلہ آباد نے اس موقع پر فیصلہ آباد ڈویژن میں جنرل الیکشن کے انعقاد کے حوالے سے تمام تر پلان پر بریفنگ دی جس میں کمشنر سلور سعید کا یہ کہنا تھا کہ ٹرانسپورٹیشن پلانٹ کو نہ صرف حتمی شکل دی جا رہی ہے بلکہ اس کے ساتھ ساتھ پولنگ اسٹیشن کے انتظامات کو مکمل کرانے کے لیے بھی سرگرم ہیں. جی وقاص بیگ ہمیں تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے, آپ کا شکریہ. عام انتخابات کی تیاریاں فیصل آباد میں لیگی رہنما سرگرم. پی پی 117 میں نون لیگی امیدوار خواجہ محمد رضوان حلقے میں متحرک. خواجہ محمد رضوان کا اپنے حلقے کے علاقے گلشن حیات کا دورہ. وڑائچ اسٹریٹ میں شیخ خلیل کی رہائش کا آمد. اہل علاقہ نے پھولوں کی پتیاں نچھاور کر کے خواجہ رضوان کا استقبال کیا ہے. تفصیلات جانیں گے محمد علی نارو سے. آگاہ کیجیے گا علی. بالکل عام انتخابات کی آمد ہے. لیگی رہنما ہیں, امیدوار ہیں برائے پی پی 117 ایم پی اے کے خواجہ محمد رضوان جو کہ خاصے متحرک نظر آ رہے ہیں. روزانہ کی بنیاد پر مختلف علاقوں کا دورہ کر رہے ہیں, لوگوں سے مل رہے ہیں, ملاقاتیں کر رہے ہیں. آج گلشن حیات میں وڑائچ اسٹریٹ میں شیخ خلیل کی رہائش گاہ پہ پہنچے ہیں جہاں پر علاقہ مکینوں کی کثیر تعداد موجود تھی اور حمایت کا اعلان بھی کیا گیا ہے. خواجہ محمد رضوان میرے ساتھ موجود ہیں. جناب بتائیے گا, روزانہ کی بنیاد پر آپ کی جانب سے کمپین کا سلسلہ جاری ہے, کیسے تاثرات آ رہے ہیں لوگوں کے, کیا کیا جا رہا ہے, بتائیے گا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج ہم سی سی 123 کے اندر کارنر میٹنگ کا انعقاد کیا ہے اور ہمارے بہت ہی پیارے مسلم لیگی نون لیگ کے ورکر جو 40 سال سے ورکر ہیں الحمدللہ ان کے ہاں ہمارا آج بڑا ہی زبردست شو ہوا ہے اور انہوں نے اور دوستوں نے یہاں آج یہ عہد کیا ہے کہ ہم نے 8 فروری کو میاں محمد نواز شریف کو چوتھی مرتبہ وزیر اعظم بنانا ہے اور جو ترقی کا سفر 2017 کے اندر رک گیا تھا انشاءاللہ تعالی ہم میاں محمد نواز شریف کی قیادت میں 8 فروری کو وہ ترقی کا سفر دوبارہ شروع کریں گے. شیخ خلیل بھی میرے ساتھ موجود ہیں. جناب بتائیے کیا توقعات ہیں خواجہ صاحب سے, کیسا دیکھتے ہیں اور کیسا کمپین کو دیکھ رہے ہیں اور کیا تاثرات ہیں؟ الحمدللہ جی, ہمیں سب سے زیادہ خوشی یہ ہے کہ ہمارا شیر واپس آ رہا ہے اور انشاءاللہ 8 فروری کو شیر کو جتائیں گے. خواجہ صاحب ہمارے بڑے بھائی ہیں اور بہت زیادہ پرانے ورکر ہیں
اور امید ہے انشاءاللہ تعالی ہم پاکستان کو اور اپنے ملک کو پنجاب کو آگے لے کے چلیں گے انشاءاللہ بالکل علاقہ مکینوں کی جانب سے اور جو میزبان ہیں ان کی جانب سے علی بہت شکریہ آپ کا۔ فیصل آباد عام انتخابات کی آمد گہما گہمی بڑھنے لگی۔ لیگی امیدوار پی پی 117 خواجہ محمد رضوان کی ریل بازار آمد اپنے حلقے کے رہائشی تاجروں سے ریل بازار میں ملاقات کی۔ فیصل آباد امیدوار برائے ایم پی اے پی پی 117 خواجہ محمد رضوان سرگرم، انتخابی سرگرمیاں تیز کر دی۔ امیدوار برائے ایم این اے 103 حاجی اکرم انصاری کے ہمراہ ریل بازار آمد، تاجروں کی خواجہ محمد رضوان کو بھرپور حمایت کی یقین دہانی۔ خواجہ محمد رضوان کا کہنا تھا کہ نون لیگ ہر طبقے کی جماعت ہے، تجارتی ملک کی ترقی میں اہم کردار ادا کرتی ہے، تاجروں کے ساتھ ملک بہتری کی طرف لائیں گے، حکومت بنا کر تاجروں کو بڑا ریلیف دیں گے۔ تاجروں کا کہنا تھا کہ خواجہ محمد رضوان عوامی مسائل کو سمجھتے ہیں اور سلجھانا بھی چاہتے ہیں، عام انتخابات میں خواجہ محمد رضوان کا ساتھ دیں گے۔ عام انتخابات 2024 جنگ میں سیاسی سرگرمیاں تیز، این اے 109 میں امیدوار راہ حق پارٹی مولانا محمد احمد لدھیانوی کی انتخابی مہم جاری۔ شیخ نجمی کی دعوت پر ڈاکٹر کمیونٹی سے ملاقات، منشور سے آگاہ کیا۔ ملاقات میں ڈاکٹر محسن مگھیانہ، ڈاکٹر عمر ساحل، ڈاکٹر رائے خضر، رفیق سپرا اور ڈاکٹر سکندر شریک تھے۔ بات کریں گے بیورو چیف جنگ محمد رمضان مرزا سے۔ رمضان، تفصیلات بتائیے گا۔ جی بالکل، قومی حلقہ این اے 109 میں بھی سیاسی سرگرمیاں جو ہیں وہ شروع ہو چکی ہیں اور اسی حلقے میں امیدوار اور سینئر سیاستدان مولانا محمد احمد لدھیانوی اس وقت شیخ نجمی کی دعوت پر کمز ریسٹورنٹ پہنچے، جہاں پر انہوں نے ڈاکٹر کمیونٹی سے ملاقات بھی کی اور اپنے منشور کے بارے میں آگاہ بھی کیا۔ ہمارے ساتھ موجود بھی ہیں، ان سے بات بھی کرتے ہیں۔ سر، جنگ کے بہت دیرینہ مسائل ہیں، گو کہ نگران حکومت نے ان میں سے بہت سے حل کرنے کی بھی کوشش کی، کیا منشور ہے کہ اس کے مزید جو مسائل باقی ہیں ان کو کس طرح حل کیا جائے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں نے جس دن کاغذات داخل کروائے تھے اسی دن میں نے ایک بیان میں کہا تھا کہ جنگ کی تعمیر اور ترقی کے دور کا آغاز ہو گیا۔ میں انشاءاللہ اپنے عمل سے بتاؤں گا۔ الیکشن سے پہلے دعوے بہت کیا کرتے ہیں، نعرے بڑے ہوا کرتے ہیں، مگر نعروں کے اوپر عمل کرنا مشکل ہوا کرتا ہے۔ بڑے بڑے لیڈروں نے یہاں بڑے بڑے دعوے کیے مگر عمل کرنے میں ناکام رہے۔ میں دعوے کم کروں گا، میرا عمل آپ کو نظر آیا کرے گا۔ آپ نے دیکھا 18 کے الیکشن کے بعد وہ میں نے ہی سب سے پہلے اعلان کیا تھا کہ جھنگ میں یونیورسٹی ہوگی، آج یونیورسٹی بنی ہوئی ہے۔ میں نے دوسرا اعلان کیا تھا میڈیکل کالج کا، میں اگر کامیاب ہو جاتا تو میڈیکل کالج بھی آپ کو نظر آ جانا تھا۔ انشاءاللہ میں پہلی فرصت میں وہ بھی بنواؤں گا۔ میں آپ کی وساطت سے حلقہ این اے 109 اور پی پی 127 اس سے تعلق رکھنے والے، اپنے سے محبت کرنے والے تمام لوگوں سے کہنا چاہوں گا، جہاں پر کبھی ریلوے کی 60 ٹرینیں چلا کرتی تھیں، آج ایک چلتی ہے اور وہ بھی رات کے اندھیرے میں آتی ہے۔ کامیاب ہونے کے بعد جھنگ کو سیاستدانوں نے، یہ بڑا وسیع ضلع ہوا کرتا تھا پاکستان بننے سے پہلے، اس کی حدیں فیصل آباد، شیخو پورہ، ادھر سرگودا، ادھر خانیوال تک ہوا کرتی تھی، آج چھوٹا سا ضلع رہ گیا ہے۔ میں اس کو اسی شکل میں دوبارہ اس انداز میں لاؤں گا، انشاءاللہ یہ ڈویژن بنے گا اور ڈویژن بن کر کے پھر آپ دیکھیں گے تعمیر اور ترقی کے لحاظ سے جو ڈویژنوں میں ہوا کرتی ہے وہ یہاں پر آپ کو نظر آئے گی۔ تمام لوگ میرے ساتھ محبت کرتے ہیں، یہاں کا پڑھا لکھا طبقہ، وکلاء کا ہو، ڈاکٹرز ہوں اور تاجر پیشہ ہوں، وہ تمام کے تمام صرف محبت نہیں کرتے، میرے حق میں اپنا ووٹ بھی کاسٹ کرتے ہیں۔ میں انشاءاللہ العزیز 8 فروری کو اس حلقے کے عوام کی بھاری اکثریت سے جیت کر کے جنگ کی تقدیر کو بدل کر کے دکھاؤں گا انشاءاللہ۔ جی بالکل، مولانا صاحب نے عزم ظاہر کیا ہے کہ جس طرح پڑھی لکھی کمیونٹی جو ہے اور تاجر برادری کے ساتھ، شکریہ آپ کا۔
फैसलाबाद के असिस्टेंट डायरेक्टर सरदार मोहम्मद साजिद समेत सूबे भर के 78 सीनियर असातिज़ा और अफसरान की 17वीं से 18वीं स्केल में तरक्कियां। महकमा तालीम पंजाब ने असातिज़ा की तरक्कियों का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। तरक्कियां पाने वाले असातिज़ा नई पोस्टिंग के लिए ई-ट्रांसफर पोर्टल पर ऑनलाइन दरख्वास्त जमा करा सकेंगे। आपको बता रहे हैं इस खबर के हवाले से फैसलाबाद के असिस्टेंट डायरेक्टर सरदार मोहम्मद साजिद समेत सूबे भर के 78 सीनियर असातिज़ा और अफसरान की 17वीं और 18वीं स्केल में तरक्कियां। महकमा तालीम पंजाब ने असातिज़ा की तरक्कियों का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। तरक्की पाने वाले असातिज़ा नई पोस्टिंग के लिए ई-ट्रांसफर पोर्टल पर ऑनलाइन दरख्वास्त जमा करवा सकेंगे। इसी पर बात करते हैं जहांगीर अशरफ से। जहांगीर अशरफ, आगाह कीजिएगा। जी, फैसलाबाद में सीओ में ऑफिस में तैनात असिस्टेंट डायरेक्टर सरदार मोहम्मद साजिद समेत सूबा भर के ताज़ा और अफसरान महकमा तालीम के जो है उनको 17 से 18 स्केल में प्रमोशन दे दी गई है। इस हवाले से लाहौर में मीटिंग हुई थी, जिसके बाद ये नोटिफिकेशन जारी किया गया बाकायदा तौर पर, जिसमें तकरीबन मजमूई तौर पर 78 असातिज़ा शामिल हैं, जिनमें फैसलाबाद के 4 मेल और फीमेल टीचर्स शामिल हैं, जिनमें सीओ एजुकेशन के असिस्टेंट डायरेक्टर सरदार मोहम्मद साजिद भी शामिल हैं। इस हवाले से सीओ एजुकेशन ऑफिस के स्टाफ अंदरान ने सरदार मोहम्मद साजिद को मुलाकात की, मुबारकबाद भी दी उनकी प्रमोशन के हवाले से। और अब इलेक्शन के बाद ये तमाम प्रमोशन हासिल करने वाले जो असातिज़ा हैं और महकमा तालीम के अफसरान हैं 18वें ग्रेड में पोस्टिंग के लिए ई ट्रांसफर पोर्टल पर अप्लाई करेंगे, जिसके बाद इनको नई पोस्टिंग 18वें स्केल में दी जाएगी। जी जहांगीर, बहुत शुक्रिया आपका। सूबाई इलेक्शन कमिश्नर एजाज अनवर और चीफ सेक्रेटरी की ज़ेर सदारत मीटिंग। इजलास में IG पंजाब मुतालिका सेक्रेटरीज और दीगर अफसरान की शिरकत। कमिश्नर और डिप्टी कमिश्नर फैसलाबाद ने बज़रिया वीडियो लिंक मीटिंग में शिरकत की। सेक्रेटरी लोकल गवर्नमेंट की इंतखाबात की तैयारियों के हवाले से ब्रीफिंग दी गई। आपको यहाँ पर बता रहे हैं सूबाई इलेक्शन कमिश्नर एजाज अनवर और चीफ सेक्रेटरी की ज़ेर सदारत मीटिंग। इजलास में IG पंजाब मुतल्लिका सेक्रेटरीज और दिगर अफसरान की शिरकत। कमिश्नर और डेप्यूटी कमिश्नर फैसलाबाद ने बजरिया वीडियो लिंक मीटिंग में शिरकत की और सेक्रेटरी लोकल गवर्नमेंट के इंतखाबात की तैयारियों के हवाले से ब्रीफिंग दी। तफसीलात जानेंगे राव दिलशाद से, बताइएगा। बिल्कुल, प्लान, ट्रांसपोर्टेशन प्लान और कम्युनिकेशन प्लान के हवाले से बातचीत की गई है। सूबाई इलेक्शन कमीशन पंजाब ने इंतखाबी अमले की ट्रेनिंग के हवाले से इलेक्शन कमीशन के अहकाम के बारे में भी आगाह किया। को ट्रेनिंग में गैर हाजिर होने वाले पोलिंग स्टाफ के खिलाफ सख्त कानूनी कार्रवाई की हिदायत दी है। इस मौका पर सूबाई इलेक्शन कमीशन पंजाब ने कहा है कि सिक्योरिटी एहलकारों की तरबियत के लिए मुनासिब इंतजाम किए जाएं। पंजाब के तमाम अजला के फुल प्रूफ सिक्योरिटी प्लान मुरतब करने के लिए IG पंजाब को हदायत जारी की गई है। इंतहाई हसास पोलिंग स्टेशन के हर बूथ पर कैमरों की तनसीब को यकीनी बनाया जाए। तमाम डिप्टी कमिश्नर्स को पोलिंग मटीरियल और स्टाफ के दफ्तर रिटर्निंग ऑफिसर से पोलिंग स्टेशन और वापसी के लिए ट्रांसपोर्टेशन का प्लान भी करने की हिदायत जारी की गई है। तमाम डिस्ट्रिक्ट रिटर्निंग ऑफिसर्स पोलिंग बैग की तैयारी के अमल की खुद निगरानी करेंगे। पोलिंग स्टेशन पर तमाम बुनियादी सहूलत बनाया जाए कि जो है वो डिस्ट्रिक्ट मॉनिटरिंग अफसरान मॉनिटरिंग के मैकेनिज्म को मजीद मौसर करें। सूबाई इलेक्शन कमीशन ने यह कहा है कि शिकायत के इजाले के लिए कंट्रोल रूम बहाल किया जाए। इंतखाबी अमल में तमाम स्टेक होल्डर्स को बिला तफरीक यकसा मौके फराहम किए जाएं। सूबाई इलेक्शन कमीशन पंजाब अफसरान को इलेक्शन मटीरियल और बैलेट पेपर्स की तरसील और स्टोरेज के हवाले से भी अहम हदायत जारी की हैं। उन्होंने कहा कि डिस्ट्रिक्ट मॉनिटरिंग अफसरान इलेक्शन कमीशन के जारी करदा ज़ाब्ता इखलाक पर अमल दरामद को सख्ती से यकीनी बनाएं। जी राव दिलशाद, बहुत शुक्रिया आपका। चेयरमैन सुप्रीम अंजुमन ताजरान अमीन भट्ट ग्रुप की जानिब से कल हल्का NA 102 घंटा घर में जलसे का इनेकाद किया जाएगा। जलसे की तैयारियों के हवाले से अमीन भट्ट के दफ्तर में मीटिंग, इंतजामात का जायजा लिया गया। जलसे में NA 102 के टिकट होल्डर आबिद शेर अली और PP 116 के टिकट होल्डर राना अहमद शहरियार खान शिरकत करेंगे। इसी हवाले से मजीद तफसीलात जानते हैं अहमद साद से। अहमद साद, आगाह कीजिएगा।
हाँ जी बिल्कुल, चेयरमैन सुप्रीम अंजुमन ताजरान अमीन भट्ट की जानिब से कल जो है वो हल्का NA 102 के हवाले से जो है वो घंटाघर में जो है जलसे का इनेकाद किया जाएगा, जिसमें जो है वो NA 102 के मुस्लिम लीग नून NA 102 के टिकट होल्डर आबिद शेर अली और PP 116 के जो है वो टिकट होल्डर अहमद शहरियार की जानिब से, राना अहमद शहरियार खां की जानिब से जो है वो शिरकत की जाएगी। उस हवाले से आज जो है वो अमीन भट्ट के यहाँ पे जो है वो डेरे पर जो है मीटिंग का इनेकाद किया गया। मीटिंग में जो है वो कल उनके इस्तकबाल और दीगर तैयारियों के हवाले से जो है वो बातचीत की गई। इसी हवाले से हमारे पास चेयरमैन सुप्रीम अंजुमन ताजरान अमीन भट्ट मौजूद है, उनसे पूछते हैं। अच्छा सर, क्या कहते हैं, कल मीटिंग करने जा रहे हैं और कल बहुत बड़ा जलसा होने जा रहा है घंटाघर चौक में, जिसमें ताजर बरादरी भी शिरकत करेगी, नून लीग कारकुनान भी। क्या देखते हैं, कितनी तैयारियां कर ली गई हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, इंशाल्लाह पहले की तरह जब भी अमीन भट्ट और सुप्रीम अंजुमन ताजरान अमीन भट्ट ग्रुप ने जब भी कोई मीटिंग की है, जलसा किया है, तो सबसे बड़ा जलसा होता है, सबसे बड़ी मीटिंग होनी है। तो कल तकरीबन 3:30 बजे घंटाघर के अंदर मेरे फैसलाबाद सिटी के तमाम ताजर, तमाम दुकानदार, तमाम गरीब लोग और तमाम रैशी इंशाल्लाह भरपूर ताकत का मुजाहरा करेंगे और साबित करेंगे कि ये जो फैसलाबाद सिटी है, ये अमीन भट्ट और सुप्रीम अंजुमन ताजरान अमीन भट्ट ग्रुप का किला है, ताजरों का भी और रैशियों का भी और नून लीगियों का भी। इंशाल्लाह मेरी टीम और मेरे तमाम दोस्त मेरे साथ मिलकर इस्तकबाल करेंगे और कचहरी बाजार से जुलूस की शक्ल में घंटाघर लाएंगे। हाँ जी बिल्कुल, इसी वाले से जनरल सेक्रेटरी अमीन भट्ट ग्रुप जो है उनके जो अरसलान अच्छी भी हमारे साथ मौजूद हैं। आप बताइएगा क्या करती हैं, जैसे कि आज तैयारियों के हवाले से मीटिंग हुई थी, इस वाले से क्या करती हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमान। बड़ी देर से देखा जा रहा था कि फैसलाबाद के हवाले से कि सुप्रीम अंजुमन ताजरान क्या फ़ैसला करती है, और ये यकीनी बात है कि सुप्रीम अंजुमन ताजरान अमीन भट्ट ग्रुप जिस भी जमात की हमायत का ऐलान करता है उसकी कामयाबी यकीनी हो जाती है। कल इंशाअल्लाह ताला एक मिसाली जलसा होगा, उसमें फैसलाबाद के तमाम ताजर, तमाम जो शहरी हल्के हैं अवाम शामिल होगी। इंशाअल्लाह ये इस इलेक्शन 8 फरवरी के हवाले से यकीनी बनाने के लिए जीत को इंशाअल्लाह ताला इसके साबित किया जाएगा। हाँ जी बिल्कुल, जैसे कि कल चेयरमैन सुप्रीम अंजुमन ताजरान अमीन भट्ट की जानिब से जो है एक अहमद, बहुत शुक्रिया आपका। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही।